अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, आज बात करनी है अक़वाम मुत्तहिदा में जो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान का जो खिताब था। ये बहुत बड़ी बात है कि 193 ममालिक के नुमाइंदे बैठे हों और उस खिताब में वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जब खिताब करें तो उसमें हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र करें और उन लोगों के बारे में भी जिक्र करें जो तौहीन रसालत करते हैं मज़हब की आज़ादी के नाम के ऊपर, और उससे दुनिया भर में बसने वाले अरबों मुसलमान के जज्बात मजरूह होते हैं। उनको तकलीफ होती है कि जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की जाए, तो इस बात का जिक्र अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफार्म पे करना और बगैर पर्ची की करना, और एक मुदल्लल उनकी तकरीर थी, और उस तकरीर में सिर्फ यही नहीं बल्कि जो हमसाया ममालिक की तरफ से जो दहशत गर्दी होती है उसका भी जिक्र करें, और उसमें जो कश्मीर में दहशत गर्दी हो रही है, लंबा अरसे से दहशत गर्दी हो रही है हिंदुस्तान की तरफ से, उसका भी जिक्र करें, फलस्तीन में करें, और इसी तरह दुनिया भर में जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है। और इस तकरीर में ना सिर्फ कोरोना के बारे में बात की गई, कोरोना के बारे में ऐसे बात की कि जो कोरोना की बीमारी आई थी इससे बहुत कुछ सीखा है हमें, मुत्तहिद रहने का, एक दूसरे से प्यार और मोहब्बत करने का, और तकलीफ में एक दूसरे के काम आने का हमें ये सबक सीखना चाहिए। इसके बारे में जिक्र किया। फिर मनी लॉन्ड्रिंग के बारे में जिक्र किया, और जो अरब अमारात के जो जितने भी मालिक हैं उनको भी थोड़ा सा लताड़ा गया कि वो जो हमारे मुल्क से जो जायज पैसा लेकर मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए आपके मालिक में आके जायदादें बनाते हैं, प्रॉपर्टीज बनाते हैं, ऐसे काम भी नहीं होने चाहिए। यही नहीं बल्कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की इस तकरीर के बाद हिंदुस्तान में जो कोहराम बचा, वो तो हिंदुस्तान का आप मीडिया ऑन करके देखें, मीडिया सेल्स उनके वो कैसे बेचारे ऐसे ही है कि जैसे कोई चौधरी आए ना गांव में तो वो गांव के कुत्ते भौंकना शुरू हो जाते हैं। वो हिंदुस्तान के मीडिया सेल्स की सूरत हाल है। झूठ सच वो ऐसे उगल रहे हैं कि वो, हालांकि इनका हिंदुस्तान की सूरत हाल देखी जाए तो उन्होंने गुजरात का भी वो वाकया याद लाया कि जिस वक्त ये मोदी साहिब जो उस वक्त वजीर आला थे गुजरात के, इन्होंने कत्लो गारत करवाई और उधर हजारों मुसलमानों का कत्ले आम हुआ, उस बात का भी जिक्र किया। फिर उसके बाद फलस्तीन में जो और जो इसराइल का जो जो सिलसिला चल रहा है, अभी जो सूरत हाल है, और खान साहब ने ये भी यूएनए के प्लेटफार्म पे कहा कि हम इसराइल को मारने के लिए तैयार हैं अगर उसी हालत में चला जाए इसराइल जैसा कि 1965 वगैरह में थे, जहाँ पुराना उसका नक्शा था, वो अपनी हदूद के अंदर चले जाए तो हम उसे मान लेंगे। मगर इस तरह कभी नहीं मानेंगे कि वो फलस्तीन के ऊपर मजालिम करे और उनके ऊपर वो कब्जा कर ले उनके इलाकों के ऊपर, फिर हम उनको माने। ऐसे खान साहब ने कहा हम नहीं मानेंगे। अगर मानना है तो उसका तरीकाकार यही है कि वो अपने जो पुराने जैसे 65 के दौर में उनके पास जो अहाता था, जो हिस्सा था, उन्हीं इलाकों में चले जाए तो हम ये मान लेंगे उन्हें। और इसके बाद ये भी आपको बताते चले कि ये 75वां इजलास था यूएनए का, और पिछले साल भी जो इजलास हुआ था उसमें भी जो वजीर आजम पाकिस्तान इमरान खान साहब है उनकी तकरीर को बहुत सराहा गया था दुनिया भर में। और इस दफा भी तकरीबन 300 चैनल्स ऐसे थे जिन्होंने बराह रास्त इमरान खान साहब की तकरीर जो उसे दिखाया। और इसी तरह उन्होंने जो इमरान खान साहब है उन्होंने तकरीबन अपने खिते में अमन से रहने की हिंदुस्तान को ताकीद की, और ये भी हिंदुस्तान से कहा कि जो जो अगर वो कोई उनको कोई गलत हो या गलत फहमी हो, अगर वो पाकिस्तान के ऊपर अगर अटैक करेंगे तो फिर उसका मुंह तोड़ जवाब ही देंगे। परमाणु बम जिसे एटम बम कहते हैं, उन्होंने कहा एटम बम इसी के लिए है, अगर वो हमें ज्यादा वो कोई तकलीफ देगा या कोई अपने जो होते हैं ना औकात से बाहर आएगा तो फिर एटम बम परमाणु बम जिसे कहते हैं वो इसी के लिए है। और फिर जो परमाणु बम अगर वो चलेगा तो वो सिर्फ उससे जो हमारे खिते के यानी पाकिस्तान हिंदुस्तान के लोग ही मुतासर नहीं होंगे, ये उन दूसरी कौमों तक भी इसके असरात पहुंचेंगे जो दूर दूर रहते हैं, जो अपने आप को अमन में समझते हैं। अगर ऐसी सूरत पैदा हुई तो फिर ये खतरनाक ही है। अव्वल तो ऐसी सूरत ना ही पैदा हो, वो प्यार मोहब्बत से हर काम करना जानते हैं, करते हैं, और वो कहते हैं कि मुझे सिर्फ यही नहीं है कि मैं
نے اپنے تقریباً 22 سالہ ان کا جو سیاست کا جو دور تھا اس میں صبر و تحمل کے ساتھ انہوں نے سیاست کی. وہ ایک پلیئر تھے, اسی حساب سے انہوں نے سیاست کی. اور اس کے بعد ایک اور مزے کی بات بتائیں کہ جیسے وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب اسمبلی میں آتے ہیں تو جیسے اپوزیشن والے بھاگ جاتے ہیں نا, وہ سچی اور سیدھی باتیں نہیں سن سکتے, اسی طرح ہی وہ جب وزیر اعظم پاکستان یو این اے میں آئے تو ادھر جو نمائندے تھے ہندوستان کے, جو وہ پروگرام دیکھ رہے تھے, شاید آن لائن ہی تھا نا, ٹی وی کے ذریعے, اور جب انہوں نے عمران خان صاحب کی شکل دیکھی, عمران خان صاحب اسمبلی میں آ رہے ہیں, وہ وہاں سے دم دبا کے بھاگ رہے ہیں, تو یہ تو ان کی صورتحال ہے ہندوستان کی. بڑھ کے بہت زیادہ مارتے ہیں, اور جیسے کہتے ہیں نا جھوٹ کے پاؤں نہیں ہوتے, وہی صورتحال ہے. انہیں پتا ہے ہم لوگ جھوٹے ہیں, جھوٹ بولتے ہیں, ان کے پاؤں بالکل نہیں. وہ یو این اے کی جو اسمبلی سے وہ بھاگے تھے. اسی طرح جو علاقے میں جتنی بھی دہشت گردی ہوتی ہے, فرقہ واریت, منی لانڈرنگ, اس میں بہت زیادہ ہندوستان کا بھی ہاتھ ہوتا ہے. جو ہمارے ملک میں اس طرح کے جو کام ہوتے ہیں, انہوں نے اس چیز کی بھی تنبیہ کی, اور لائن آف کنٹرول کے اوپر جو ہندوستان کی مزاحمت ہوتی ہے, بار بار جو پاکستانیوں کو تکلیف دیتے ہیں, اس کے بارے میں بات کی. بہت سارے جو مسئلے مسائل تھے, جو ایشو تھے, ان کے اوپر تقریباً وزیر اعظم پاکستان کی تقریباً آدھے گھنٹے کی قریب تقریر تھی, جو لوگوں نے سنی, اور دنیا نے آشش کار اٹھی. لوگ یہ کہہ رہے ہیں, انٹرنیٹ اگر کھول کے دیکھیں, ان کے اوپر لوگوں کے بیانات دیکھیں, تو وہ کہہ رہے تھے کہ جو پچھلے سال کی تقریر تھی وہ انتہائی دلچسپ تھی. جو ان کا جو ساری تقریر تھی, ایک تو فل بدی تقریر تھی, کوئی لکھ کے پرچیاں نہیں لے کے گئے تھے سابقہ وزیر اعظم کی طرح. اگر سابقہ وزیر اعظم ہمارے میاں صاحب ادھر جاتے, خدا نہ خواستہ, اور 30 منٹ کی پرچیاں ان کے ہاتھ میں ہوتی, تو انہوں نے تو پرچیاں ہی بدلے نہیں تھی. ابھی جیسا کہ آپ نے دیکھا ہے پچھلے دنوں میں جب وہ پروگرام ان کا جو شروع ہوا تھا, یہ جو تحریکیں چلا رہے ہیں, ان میں پرچی مولانا صاحب کو غلط پرچی پکڑا دی. مولانا صاحب انہی کو جوتیاں مار رہے ہیں جو پرچیاں دے رہے ہیں. یہ تو ان کی جو ہماری جو اپوزیشن ہے, ان کی جو صورتحال ہے. البتہ انہوں نے, عمران خان صاحب نے بہت اچھی باتیں کی ہے. ادھر جتنی باتیں کی ہیں, کچھ ویدر کے بارے میں باتیں کی ہیں, جو ماحولیات ابھی چینج ہو رہا ہے, اس میں انہوں نے بہت زیادہ کام بھی کیا ہے, درخت بھی لگائے ہیں, اور شجر کاری بھی کی ہے, اور اسی طرح دنیا کو بھی اس طرف توجہ دلائی. اسی طرح کرونا کے بعد جو متحد رہنے کا وہ سبق بھی دیا. بہت سارے اچھے نصائح کیے وزیر اعظم پاکستان نے. اور آپ کو بتاتے چلیں کہ اس تقریر کو جہاں دنیا بھر نے بہت سراہا, ہندوستان میں صفحہ ماتم ہے. کوئی بھی چینل لگا کے دیکھ لیں, کوئی بھی ٹی وی چینل لگا کے دیکھ لیں, ہندوستان میں صفحہ ماتم ہے. وہ اس لیے کہ ہندوستان ہی وہ ایک دہشت گرد کہا جا سکتا ہے کہ ملک ہے جو خطے میں دہشت گردی پھیلاتا ہے. وہ انفرادی طور پر بھی اور اجتماعی طور پر بھی کچھ ایسے ممالک کو ساتھ دے کر وہ خاص کر کے پاکستان میں دہشت گردی کرنے میں وہ ہر وقت تیار رہتا ہے. اور اسی طرح عمران خان صاحب نے وہ جو پہلے بھی گجرات حملہ, بمبئی حملہ, یا اس طرح کے بھی حملے جو تھے, ان کے بھی ذکر کیا, اور ہندوستان کا بھرپور انداز میں ذکر کیا. جو تقریباً 193 ممالک جن کی نمائندگی تھی, ان کے لوگوں نے بھی لائیو بھی سنا, اور اس کے بعد وہ ریکارڈ بھی ہو گیا پروگرام. اور اس تقریر کو دنیا بھر میں بہت سراہا گیا. اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ اگر کوئی پروگرام ہوگا, اس کے اوپر بھی ہم کوئی آپ کے ساتھ چھوٹا موٹا پروگرام لے کر آئیں گے. اور اسی طرح جن لوگوں نے ہمارے چینل ہستہ وستہ پاکستان ٹی وی انٹرنیشنل کو سبسکرائب نہیں کیا, وہ سبسکرائب بھی کر لیں. ملیں گے اگلے پروگرام میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اپنی صحت کا خیال رکھیں. پاکستان زندہ باد.